फैज साहब, सबसे पहले तो ये बताइए कि अंदरूनी तौर पे जो चपकलिश है, अंदरूनी तौर पे जो अनारकी है, अंदरूनी तौर पे जो रिफ्ट है, नजरियाती इख्तलाफ है, जो अवामी सतह के ऊपर भी इस वक्त नुमाया हो रहा है, इसके असरात ऑपरेशन के ऊपर जो ईरान के खिलाफ जारी है, क्या पड़ेगा? जी, बहुत बहुत शुक्रिया यासिर। गुड टू बी ऑन योर शो, ऑन योर पॉपुलर शो एक्चुअली। थैंक यू। देखिए, इसकी जो इस वक्त जो नज़र आ रही हैं बातें, इसमें कोई शक नहीं है कि इंटरनली काफ़ी रिफ्ट है। ना सिर्फ ये कि जो दो मेजर पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, डेमोक्रेट्स, वो तो बिल्कुल यूनिफाइड हैं अपनी जगह इसकी मुखालफत में, इस जंग की, और ट्रम्प साहब की ऑलमोस्ट हर पॉलिसी की मुखालफत करते हैं वो। लेकिन इसके अलावा ख़ुद रिपब्लिकन पार्टी में भी एक बहुत बड़ी रिफ्ट, बहुत बड़ा एक इख्तिलाफ उनके सामने आ रहा है, और उनके जो बहुत ही डाई हार्ड सपोर्टर्स हुआ करते थे वो भी खुलकर उनकी मुखालफत कर रहे हैं। अच्छा, दूसरी तरफ अगर आप देखें इनकी जो एडमिनिस्ट्रेशन के बयानात और उनका जो इस वक्त एक जो पेशरफ्त है उनकी इस ऑपरेशन में, वो लगता यह है कि वो बिल्कुल उसी लिहाज से चल रही है, और वो अपने एडजस्टमेंट्स भी कर रहे हैं। जो ईरान जो उसका मुकाबला कर रहा है, रिटेलिएट कर रहा है, उसका जवाब भी दिया जा रहा है। बल्कि अब से कुछ देर पहले अभी ट्रम्प साहब ने एक और बहुत बड़ा ट्वीट किया और ये कहा कि जी हमारे वहाँ बाकायदा गालिब से उन्होंने स्पीकर ऑफ द पार्लियामेंट जो उनका नाम ले भी लिया है कि उनसे मुलाकात हो रही है हमारी, और बातचीत हो रही है, और कोई नतीजा पे पहुंच जाएगा। अगर नतीजा नहीं निकला तो फिर हम बहुत ज़बरदस्त बमबारी करेंगे, और तमाम जो सिविलियन उनकी इंस्टॉलेशंस हैं, इंक्लूडिंग जो डिसैलिनेशन प्लांट्स हैं जो पानी को साफ़ करने के, उसको भी वो बॉम्ब करने का। बाकायदा एक सदर अमेरिका ने अपने एक ट्वीट में ये बात कही है, जो कि मैं समझता हूँ एक वॉर क्राइम्स है अपनी तरफ से ये एडमिट करना। तो अब देखिए यासिर, सवाल ये है कि जो क्या अमेरिका में सदर ट्रम्प की पॉलिसीज़ और इस जंग की मुखालिफत उस पॉइंट पर पहुंच चुकी है, उस बॉइलिंग पॉइंट पर, कि जहां अब इनको अपनी डायरेक्शन, अपनी सिम्त चेंज करना पड़ेगी। लगता यह है कि अभी शायद वो पॉइंट नहीं आया अमेरिका की हद तक, और सदर ट्रम्प की इस वक्त कैलकुलेशन ये है कि चूंकि नवंबर में उनके मिड टर्म इलेक्शंस हो रहे हैं, जिसमें हो सकता है कि कांग्रेस में डेमोक्रेट्स की अक्सरियत आ जाए, तो वो ये चाहते हैं कि ये जो तकरीबन एक 5-6 महीने उनके पास हैं, तो उसमें कोई एक वाज़े नतीजा, चाहे डिप्लोमेसी के ज़रिए या एक फ़ोर्स के ज़रिए, मैसिव फ़ोर्स के ज़रिए, वो कोई ऐसा नतीजा निकाल पाएँ विद इन मंथ और सो, कि जिससे कि वो ये जो अमेरिका की जो राय आम्मा है वो अपने हक़ में तब्दील कर सकें। तो ये इनकी लगता है कि मुझे कुछ स्ट्रैटेजी और पॉलिसी नज़र आ रही है। अदरवाइज़ तो ये एक बहुत बड़ा गैम्बल है, और ख़ुद आपने भी देखा, आपके नाज़रीन भी जानते हैं कि जो मिसकैलकुलेशन हुई शुरू में, लेकिन जो आने वाली जो तमाम बातें इस वक्त जो हैं मीडिया में, और जो जो ख़ास लोग इस वक्त जो बात कर रहे हैं प्राइवेटली भी, वो यही है कि अमेरिका अभी पीछे हटने को तैयार नहीं है, और जिस किस्म की फ़ोर्स वहाँ भेजी जा रही है, और फिर यहाँ बहुत बड़ी स्ट्रॉन्ग वॉइसेस ऐसी हैं, कुछ लॉबीज़ ऐसी हैं जो चाहते हैं सर ट्रम्प को कि वो अपना काम जारी रखें, और ईरान को सिर्फ रजीम चेंज की हद तक नहीं, बल्कि इनका जो जो एक मतमय नज़र है, जो मकसद है, वो है टोटल डिस्ट्रक्शन ऑफ द ईरानियन स्टेट। और ख़ुद आज रूबियो ने भी ये बयान दिया है, कि वीडियो बयान, उसमें उन्होंने कहा कि हम नहीं चाहते कि उनके पास कोई भी इंडस्ट्रीज़ बचे, हम नहीं ये चाहते कि बताइए, उनके पास जहां पे बाकायदा प्लान बयान किया लिखा। जा रहा है कि खारिज जजीरे के ऊपर जो है अपने ट्रूप्स उतारे जाएंगे, जहां पे ये जी प्लान किया जा रहा है कि अफजूदा यूरेनियम जो है वो निकालने का प्लान बनाया जाएगा, और फिर पेंटागन ये भी कहता है कि ये हफ्तों तक जारी रहने वाला प्लान भी हो सकता है। दूसरी जी तरफ IRGC कहती है कि हम तो वेलकम करने के लिए इनको तैयार हैं, कि इनको जो है ये जो हमारी सरजमीन है, इनको जहन्नुम के कुत्तों के लिए नाचने के काबिल बना देंगे। अब इस तरह की बातें और इस तरह की स्टेटमेंट्स जो हैं वो उनकी तरफ से दी जाएं, तो फिर किस हद तक ये काबिल अमल प्लान हो सकता है, जब आपके तमाम तजियाकार, आपके तमाम मुशीरान जो हैं वो आपको जंग से पहले इसके नताइज के इम्कानात के ऊपर रोशनी डाल रहे थे, और नताइज भी आपने बिल्कुल उसके बरक्स नहीं देखे, उसी जैसे ही देखे हैं जो आपके मुशीरों ने कहे थे। तो उसके बावजूद इस तरह का प्लान जो है वो किस तरह हद तक काबिल अमल होगा? देखिए यासिर, इसमें जो अहम बात है वो ये देखना है कि मुशीरान तो बहुत हैं, इसमें कोई शक नहीं है कि जो ऑफिशियल भी हैं और अनऑफिशियल भी हैं, कुछ ऐसे जो हैं इन्फ्लुएंसर्स भी हैं, जो मार्क लेवीन वाला टाइप के लोग। लेकिन देखना ये है कि वो कौन से मुशीरान हैं जिनके जो उनके बहुत करीब हैं और जिनकी बातों को वो सुन रहे हैं। वो लोग हैं जो ये चाहते हैं कि ये जंग जारी रहे। जो सेनेट में जो उनके जो क्लोजेस्ट अलाइज हैं,
وہ یہ چاہتے ہیں کہ جنگ جاری رہے. جو لوگ جو ان کے جو تھوڑے سے باہر بیٹھے ہوئے لوگ ہیں وہ ضرور اس بات پر نکتہ چینی کر رہے ہیں ان کی اہداف پر بھی اور ان کی ایک فیصل overall کتھا کلامی strategy کے لیے پہ بھی. معذرت، جو لیکن آپ قریبی دیکھیے مشیر ہیں وہ یہ چاہتے ہیں کہ جنگ جاری رہے، کیونکہ ہر کسی کا اپنا مفاد ہوگا. کوئی نہ کوئی مفاد دکھائی دے رہا ہو، اس کے نتائج دکھائی دے رہے ہوں، اس کا کوئی آؤٹ کم نکل رہا ہو تو ہمیں دکھائی بھی دے کہ یہ جنگ جاری رہنا امریکہ کے مفاد میں ہے. جنگ جاری رہنے سے اس کی پرسیپشن جو ہے وہ پوری دنیا میں خراب ہو رہی ہے. سپر پاور کا جو ایک ٹیگ تھا وہ اس سے ہٹتا چلا جا رہا ہے. جو بیانات اس کی طرف سے دیے جا رہے تھے آبنائے ہرمز کو کھلوانے کے، وہ قابل عمل نہیں ہو پا رہے. دوسرا، اس جنگ کے اندر جو نقصان وہ اٹھا چکا ہے اس سے اس کی اپنی جو ڈیفنس انڈسٹری ہے اس کو نقصان پہنچا ہے. اس کے طیارے جو دنیا بھر میں ایک فضائی طاقت کی علامت سمجھے جاتے تھے وہ زمین بوس ہو رہے ہیں. تو پھر وہ جو مشیران ہیں ان کے مفادات کیا ہیں جو امریکہ کے مفادات کے برعکس دکھائی دے رہے ہیں؟ دیکھیے یاسر، بہت اچھا سوال ہے آپ کا. اگین ان مشران میں بھی دو طرح کے لوگ ہیں. ایک تو وہ ہیں جو 100% ان کے کاسا لیس ہیں، یعنی جو ہز ماسٹر وائس جسے کہتے ہیں، وہ جو کہیں گے وہ یس مین بنے ہوئے ہیں اور یس سر کہہ کے وہ ہاں ہاں سر بس اس کو کر چھوڑیں، آپ ایسا کر دیں بہت اچھا ہو جائے گا. تو اس قسم کی ایک وہ ہے جو خوش آمد پسند ہیں اور جو خوش آمدی ہیں ایکچولی، اور چاہتے ہیں کہ بس وہ کیبنٹ میں رہیں یا آس پاس اہم عہدوں پہ رہیں اور صدر ٹرمپ کو خوش رکھیں. ایک کلاس وہ ہے. دوسری کلاس وہ ہے جو سخت آئیڈیالوجیکل ہے، آئیڈیالوگز ہیں، جو چاہتے ہیں کہ اسرائیل کو وہاں پر جو ہے ایک واضح برتری دے کر ہی یہ معاملہ ختم کیا جائے. دیکھیے اس وقت جو معاملہ چل رہا ہے، اسرائیل اب نہیں چاہتا کہ جنگ ختم ہو. ان کی طرف سے مسلسل اس وقت جو ہے وہ حملے ہو رہے ہیں، سویلین پر حملے کیے جا رہے ہیں، یونیورسٹیز پر، ہاسپٹلز پر، اسکولز پر. وہاں وہ انہوں نے اپنے حملوں کو جاری رکھا ہوا ہے. تو وہ نہیں چاہتے. تو یہاں پر وہ جو دوسری کلاس ہے وہ نظریاتی طور پر بہت ہی زیادہ یعنی شدت پسند قسم کے لوگ ہیں، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ موقع ایسا ہے کہ ہم ایران کو اور ایران کے ذریعے جو دوسری جو گلف اسٹیٹس ہیں، یعنی جو عرب ممالک ہیں، جو عرب طاقتیں ہیں، ان کو بھی ملیہ میٹ کر کے جب سب لوگ وہاں پورا سب تباہی اور بربادی پھیل جائے گی تو پھر اسرائیل جو ہے ظاہر ہے ایک اکیلا بغیر کسی خطرے کے وہ ایک اکیلی قوت ہوگی. اور وہی جو ہے ایکچوئل گریٹر اسرائیل کا جو کانسیپٹ ہے وہ یہی ہے. ظاہر ہے دیکھیں 7 ملین اس وقت جوش پاپولیشن ہے اسرائیل کی، اور 2 ملین اس میں 2 ملین مزید جو ہیں وہ عرب اسرائیلیز ہیں. تو 7 ملین کے ساتھ ظاہر ہے کہ آس پاس کے سارے ملکوں کو آپ قبضہ نہیں کر سکتے، نہ ان کو کنٹرول کر سکتے. ہاں البتہ ان کو ڈسٹرائے کر کے آپ اکیلے وہاں پر ایک واضح قوت بن سکتے ہیں. اور یہی ان کی اسٹریٹجی اور پالیسی ہے. اور امریکہ بھی اب یہی چاہتا ہے، صدر ٹرمپ کم از کم اور ان کے یہ دونوں قسم کے مشیران یہی چاہتے ہیں کہ ٹھیک ہے اس جاب کو جو ہم نے شروع کیا ہے آخری وقت تک پہنچائیں. اور اگر 2 مہینے میں، یہاں پر دیکھیے ہفتوں کی بات ہوئی ہے، جو واشنگٹن پوسٹ اور دوسرے جو یہاں اہم میڈیا آؤٹلیٹس ہیں انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ جو فورسز وہاں بھیجی جا رہی ہیں وہ دراصل تیاری ہے کئی ہفتوں کی جنگ کی، جس میں کرگ آئیلینڈ جو ہے اس پر بھی قبضے کا ایک ان کا ایک پلان بایا. اب وہ کہاں تک پہنچتی ہے بات، لیکن دیکھیے یہ ایک بہت پرانی ٹیکٹک ہے یاسر، کہ ایک طرف جب آپ نیگوشیٹنگ ٹیبل پر بیٹھے ہوتے ہیں تو دوسری طرف آپ اپنے پیچھے اتنی فورس رکھتے ہیں، دکھاتے ہیں تاکہ آپ کا حریف جو ہے وہ دباؤ میں آ کر آپ سے فوجی دباؤ بڑھاتے چلو، اپنی صدر بات جو ہے ٹرمپ وہ کا میز کے اوپر رکھو، پھر نیگوشیٹ کرو اور اس کا آؤٹ کم جو ہے وہ اپنے حصے کے اندر نکال لو. پرانی پریکٹس ہے امریکہ کی، لیکن شاید اس جنگ کے نتائج جو ہیں وہ اس پریکٹس کے اوپر قابل عمل دکھائی نہیں دے رہے، اور یہاں پہ ایک اپر ہینڈ جو ہے وہ ایران کا دکھائی دے رہا ہے. بہت شکریہ